किसी भी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए पिछले साल के क्वेश्चन पेपर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हम पिछले साल के सवालात को तफसील से हल कर रहे हैं। पिछली 2 वीडियोज़ में हमने उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के इम्तिहान में पूछे गए सवालों को हल किया है। आज हम मज़ीद सवालात हल करेंगे। याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज का इम्तिहान भी लोक सेवा आयोग ही कराता है और एलटी ग्रेड का इम्तिहान भी लोक सेवा आयोग ही कराएगा। इसलिए बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि यहाँ से सवालात रिपीट हों। तो आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 31 में क्या पूछा जा रहा है कि मशहूर नस्री किताब यादों की बारात किस सिन्फ के ज़ुमरे में आती है। तो यादों की बारात ये खुद नविश्त है। किसकी खुद नविश्त है? जोश मलीहा बादी की। अब सवाल खुद नविश्त से मुताल्लिक है तो मैं चाहता हूँ कि आपको कुछ अहम खुद नविश्तें जो लिखी गई उर्दू में मैं बता दूँ। देखिए, उर्दू की अव्वलीन खुद नविश्त जो है वो जाफ़र थानेसरी की काला पानी, जिसको तवारीख़ अजीब के नाम से भी जाना जाता है, उसे करार दिया गया है। 1302 हिजरी में काला पानी के नाम से जाफ़र थानेसरी ने लिखी थी अपनी खुद नविश्त, जो कि उर्दू की पहली खुद नविश्त करार दी जाती है। उर्दू की बाकायदा और फ़न खुद नविश्त के उसूलों के मुताबिक लिखी जाने वाली खुद नविश्त जो है वो सर रज़ा अली की खुद नविश्त है, जिसका नाम है आमाल नामा। आमाल नामा को उर्दू की पहली मुकम्मल खुद नविश्त होने का एजाज़ हासिल है। शहर बानो बेगम की खुद नविश्त का नाम है बीती कहानी। इसके अलावा ज़हीर देहलवी की खुद नविश्त है दास्तान क़दर। ख्वाजा हसन निज़ामी ने अपनी खुद नविश्त लिखी थी आप बीती के नाम से। शौकत थानवी की खुद नविश्त का नाम है माँ बदौलत। इसके अलावा शाद अज़ीमाबादी की खुद नविश्त है शाद की कहानी, शाद की ज़बानी। अच्छा बताइए, किसने शाद की कहानी, शाद की ज़बानी खुद नविश्त पढ़ने के बाद शाद अज़ीमाबादी को झूठों का बादशाह कहा था? इसके अलावा नकूश हयात ये हुसैन अहमद मदनी की खुद नविश्त है। यूसुफ हुसैन खां की खुद नविश्त का नाम है यादों की दुनिया। गौर कीजिए, यादों की बारात जोश मलियाबादी की है, 1970 में इन्होंने लिखी थी। और यादों की दुनिया ये किसकी है? यूसुफ हुसैन खां की है, 1967 में लिखी थी। आशुफ्ता बयानी मेरी ये रशीद अहमद सिद्दीकी की खुद नविश्त है, 1972 ईस्वी में शाये हुई। इसी तरह जहान दानिश, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, एहसान दानिश की है, इनको शायर मजदूर कहा जाता है। अब्दुल मजीद साली की खुद नविश्त का नाम है सरगुज़श्त। मुझे कहना है कुछ अपनी ज़बान में, ये ख्वाजा गुलामुस्सैयदैन की खुद नविश्त है। मुश्ताक अहमद यूसुफी की खुद नविश्त का नाम है ज़रगुज़श्त। अब्दुल माजिद दरियाबादी की खुद नविश्त का नाम है आप बीती। सालेह आबिद हुसैन की खुद नविश्त का नाम है सिलसिले रोज़ो सब। यादगार हाली के नाम से सालेह आबिद हुसैन की तसनीफ़ अहमियत की हामिल है। शाम की मुंडेर से ये वज़ीर आगा की खुद नविश्त है। कलीम आजिज़ की खुद नविश्त का नाम है अभी सुन लो मुझे। मोइन एहसन जज़्बी की खुद नविश्त है सच कहता हूँ। इंतज़ार हुसैन की खुद नविश्त है जुस्तजू क्या है। अख्तरुल ईमान की खुद नविश्त का नाम है इस आबाद खराबे में। किश्वर नाहीद की खुद नविश्त है बुरी औरत की कथा। मसूद हुसैन खां की खुद नविश्त वरूद मसूद है, जो कि 1988 ईस्वी में शाये हुई थी। देखिए, इस आबाद खराबे में इंतज़ार हुसैन की जो खुद नविश्त है पूछी जाती है कि किस रिसाले में शाये हुई थी। तो रिसाला सौगात में ये किस्तवार शाये हुई थी, ठीक है। और किताबी सूरत में ये 1996 ईस्वी में शाये हुई थी। 15 अबवाब पर मुश्तमिल है, ठीक है ना। तो यादों की बारात ये किसकी है खुद नविश्त? तो
जोश मलिह आबादी की है, 1970 में लिखी गई थी। सौदा का सने पैदाइश, देखिए मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। उर्दू कसीदे में सबसे बड़ा नाम, उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल इनको मुसहफ़ी ने कहा। अगर सौदा न होते तो कसीदे को ज़ेरे बहस लाना भी फजूल होता, ये इमदाद इमाम असर ने इनके बारे में कहा। उर्दू कसीदा निगारों में सौदा सबके सरखैल हैं, ये अब्दुल नदवी ने कहा। कसीदा तो ख़त्म मिर्ज़ा सौदा पर हुआ, ये मिर्ज़ा अली लुत्फ़ ने कहा। मीर हसन ने कसीदा में सौदा को कहा कि सौदा कसीदा व हिज्व में साहिब यदे बैज़ा हैं। तो कसीदा में सबसे बड़ा नाम है सौदा का, जो कि कब पैदा हुए, तो ये दिल्ली में पैदा हुए थे 1712 ईस्वी में, और इनका इंतकाल लखनऊ में हुआ था 1781 ईस्वी में। इनके बारे में एक कौल है सैयद एहतशाम हुसैन का, वो कहते हैं सौदा के बारे में कि वो अपने कलम की नोक जहर में बुझा लेते थे और नज़मों से आग की लपटें निकलने लगती थी। तो सौदा उर्दू कसीदे के नक्काश अव्वल हैं, याद रखिएगा। इनके कुल कसीदे 43 हैं। शेख चांद की जदीद तहकीक के मुताबिक इनके कुल कसीदों की तादाद 54 है। बाबुल जन्नत इनका कसीदा हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शान में है। इसके अलावा कोहे पैकर रज़मिया बहार और सुबह सादिक तज़हीक रोज़गार वगैरह इनके अहम कसीदे हैं। इनका जो कसीदा है दरनत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका नाम है हुआ जब कुफ्र साबित है व तमगाए मुसलमानी। ये कसीदा इनका बहुत ही ज़्यादा अहम है। 2 मतले हैं और इसमें 48 अशआर हैं। आ गई बात समझ में, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 33, इनमें से कौन सी किताब शिबली नुमानी की है? देखो आब हयात तो ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद की है, सुखनदान फारस भी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की है। अब मुआज़ने अनीसो दबीर, ये किताब शिबली नुमानी की है। अच्छा, एक किताब है मुआज़ने अनीसो दबीर का तनकीदी मुतालिया, ये किताब किसकी है? तो सैयद ज़हूरुल इस्लाम की है, आप लोग याद रखिएगा। अब देखिए शिबली नुमानी की हम बात करते हैं, चूँकि ये जो सवाल आया है वो शिबली से मुताल्लिक है, तो इसलिए शिबली की जो अहम तसानीफ़ हैं और शिबली के जो तनकीदी नज़रियात हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अल्लामा शिबली नुमानी कब पैदा हुए थे? तो जिस वक्त गदर हुआ था हिंदुस्तान में 1857 ईस्वी में, तभी उनकी विलादत हुई थी आज़मगढ़ में, और आज़मगढ़ में ही इनका इंतकाल हुआ था 1914 ईस्वी में। इन्होंने दारुल मुसन्निफीन की बुनियाद डाली थी 1914 ईस्वी में, जिससे रिसाला मारिफ निकलता है। सवाल अक्सर पूछा जाता है कि रिसाला मारिफ कहाँ से निकलता है? तो आज़मगढ़ से निकलता है। बात शिबली की तसानीफ़ की हो रही थी, तो मुसलमानों की गुज़िश्ता तालीम के नाम से इन्होंने 1887 में किताब लिखी थी, जिसको ये अपनी पहली तालीफ़ करदा किताब मानते हैं। अल-मामून, सीरतुन नोमान, सफ़रनामा इन्होंने लिखा था, रूमो मिस्र शाम, और अल-गज़ाली, सवानिह मौलाना रूम, शेरुल अजम, और इनकी आखिरी जो किताब है वो है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन पर इन्होंने काम करना शुरू किया था, दूसरी जिल्द पे काम कर रहे थे कि चल बसे, और बाकी का काम इनके शागिर्द सैयद सुलेमान नदवी ने मुकम्मल किया था। तो ये सब इनकी तसानीफ़ हैं। शेरुल अजम ये 5 जिल्दों पर मुश्तमिल है। 4 जिल्दें शिबली की ज़िंदगी में ही शाये हो गई थी। 5वीं जिल्द शिबली की वफ़ात के 4 साल बाद 1918 में शाये हुई थी। आपको इनकी इसी किताब शेरुल अजम में ही 4थी जिल्द में आपको तनकीदी नज़रियात शिबली के देखने को मिलेंगे। शिबली के मुताबिक
علم حاصل کرنے کے دو ذریعے ہیں، ایک ادراک اور دوسرا احساس۔ شبلی سائنس اور دوسرے علوم کو ادراکی علوم میں شمار کرتے ہیں۔ شبلی کے نزدیک شاعری دو چیزوں کا نام ہے، محاکات اور تخیل۔ شبلی محاکات کے لیے مشاہدہ اور مطالعہ کائنات کو ضروری سمجھتے ہیں۔ شبلی کے تنقیدی خیالات حالی کے خیالات کی ضد ہیں، اپوزٹ ہیں۔ شبلی شعر میں لفظ کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں لیکن حالی معنی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ شبلی شعر میں مینا کاری کے قائل ہیں جبکہ حالی سادگی کے قائل ہیں۔ شبلی نے تخیل کو نئی نئی چیز ایجاد کرنے والی قوت یعنی کہ قوت اختراع سے تعبیر کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو شبلی کے نظریات آپ لوگوں نے جان لیے۔ اگر وہ گپ بھی ہاک دیں تو وہی معلوم ہوتی ہے۔ یہ جو قول ہے شبلی کا ہے محمد حسین آزاد کے بارے میں، یہ بھی آپ لوگ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے نا۔ اگلا سوال ہے کہ باغ و بہار میں ملک شہپال کی بیٹی کا کیا نام تھا؟ تو اس کا نام روشن اختر تھا۔ اچھا، یہ ملک شہپال جو ہے وہ باغ و بہار کے کس قصے میں یہ کردار آتا ہے؟ تو چوتھے درویش کے قصے میں آپ کو روشن اختر، حبشی مبارک، ملک صادق اور ملک شاہ وغیرہ کردار دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ ملک شہپال کی بیٹی کا نام ہی روشن اختر ہوتا ہے۔ اب چونکہ سوال باغ و بہار سے آیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ باغ و بہار سے متعلق کچھ اہم باتیں آپ لوگوں کو بتا دوں۔ یاد رکھیے گا، باغ و بہار میر امن کی کتاب ہے، یہ تبعات داستان نہیں ہے۔ یہ مرزا عطا حسین تحسین کی نو طرز مرصع سے ماخوذ ہے اور نو طرز مرصع فارسی قصہ چہار درویش کا آزاد ترجمہ ہے۔ باغ و بہار کے علاوہ میر امن نے ایک اور کتاب لکھی تھی جس کا نام کیا تھا؟ گنج خوبی۔ گنج خوبی بھی ان کی تبعات تصنیف نہیں تھی بلکہ فارسی کتاب ملا واعظ حسین کاشفی کی فارسی کتاب اخلاق محسنی کا ترجمہ تھی۔ اب باغ و بہار کب شائع ہوئی، کہاں سے شائع ہوئی؟ تو پہلی مرتبہ ہندوستانی پریس کلکتہ سے یہ 1803 عیسوی میں کتابی صورت میں شائع ہوئی تھی۔ باغ و بہار کو جان گلکرسٹ نے اردو زبان کے لیے بیش بہا اضافہ قرار دیا۔ میر امن کی ہی زندگی میں، ابھی میر امن زندہ تھے تبھی باغ و بہار کا انگریزی میں ترجمہ ہو گیا تھا۔ باغ و بہار کا فرانسیسی میں، پرتگالی میں، لاطینی زبان میں بھی ترجمہ ہوا۔ باغ و بہار میں دلی کی معاشرت پیش کی گئی ہے۔ باغ و بہار سے متعلق کچھ اہم اقوال ہیں، جیسے سید عبداللہ کا قول ہے کہ باغ و بہار اردو نثر کی پہلی زندہ کتاب قرار پائی۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ سید عبداللہ کہہ رہے ہیں۔ کلیم الدین احمد باغ و بہار کے بارے میں لکھتے ہیں کہ باغ و بہار میں سادگی اور پرکاری بیک وقت جمع ہیں۔ اس کے بارے میں سید احتشام حسین نے کہا کہ میر امن کی باغ و بہار ان تصانیف میں سے ہے جو ایک بار پیدا ہو کر پھر نہیں مرتی۔ تو یہ ہے باغ و بہار، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ اس میں شہپال کی بیٹی کا نام روشن اختر ہوتا ہے۔ یہ شعر کس کا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرغ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو یہ جو شعر ہے محمد علی جوہر کا ہے، ٹھیک ہے۔ چوتھا والا آپشن درست ہے۔ گومتی کس افسانے کا کردار ہے؟ دیکھیے، گومتی جو کردار ہے یہ منشی پریم چند کے افسانہ معصوم بچہ کا کردار ہے۔ اب دیکھیے، میں آپ لوگوں کو منشی پریم چند کے افسانوی مجموعوں کو بتاتا ہوں کیونکہ ان کے جو آخری افسانوی مجموعے کا نام واردات ہے اسی میں یہ افسانے شامل ہیں۔ چاروں جو افسانے آپ لوگوں کو دیے گئے ہیں نا، یہ چاروں افسانے منشی پریم چند کے ہی ہیں اور ان کے آخری افسانوی مجموعہ واردات میں یہ شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ 1938 میں واردات مکتبہ جامعہ لمیٹڈ نئی دلی سے کتابی صورت میں شائع ہوا تھا۔ واردات میں کل
13 अफसाने थे। शिकवा, शिकायत, मासूम बच्चा का ही किरदार है गोमती। इसके दीगर किरदार जो हैं वो हैं गंगू, मीकू, गोमती और हंगन। ठीक है। बदनसीब माँ, शांति, रोशनी, मालकिन, नई बीवी, ये सब वारदात में शामिल अफसाने हैं। गिल्ली डंडा, स्वांग, इंसाफ की पुलिस, गमनदारी बुज, बखर, मुफ्त करम दाश्तन और कातिल की माँ, ये सब किसके हैं? ये सब मुंशी प्रेमचंद के अफसाने हैं और ये वारदात में शामिल हैं। इनके जो दीगर अफसानवी मजमूए मुंशी प्रेमचंद के वो कौन कौन से हैं? तो गौर से सुनिएगा। इनके दीगर अफसानवी मजमूओं में पहला जो इनका अफसानवी मजमूआ सोज़े वतन है 1908 में शाया हुआ था, जिसको अंग्रेजों ने जब्त कर लिया था। प्रेम पचीसी, प्रेम बत्तीसी, ख्वाबो ख्याल, खाके परवाना और फिरदौसे ख्याल, आखिरी तोहफा, ज़ादे रहा, दूध की कीमत और वारदात, ये सब प्रेमचंद के अफसानवी मजमूए। गोमती का जो किरदार है वो मासूम बच्चा में शामिल है। उर्दू दक्कन से निकली, ये नजरिया किसका है? तो नसीरुद्दीन हाशमी का है। उर्दू के आगाज और इर्तिका से मुताल्लिक जो मुख्तलिफ नजरियात हैं वो मैं आप लोगों को बहुत मुख्तसर में बता देता हूँ। उर्दू ब्रज भाषा से निकली, ये नजरिया किसका है? सबको पता है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। उर्दू पंजाब में पैदा हुई, ये नजरिया किसका है? मसूद हुसैन खां का नहीं है, ये महमूद शिरानी का है। मसूद हुसैन खां का नजरिया क्या है कि दिल्ली और गिरदोनवा में उर्दू की पैदाइश हुई। इसके अलावा जो दीगर नजरियात हैं, जैसे सुहेल बुखारी का नजरिया ये है कि उर्दू की जाए पैदाइश उड़ीसा है। शौकत सब्जवारी ने दुआबे गंगो जमन और हरियाणा को उर्दू का मस्कन करार दिया और लिखा है कि उर्दू पाली से निकली। मौजुद्दीन कादरी जोर उर्दू पर हरियाणवी के असरात के कायल हैं। अख्तर ओरेनवी ने उर्दू के मगधी से निकलने की बात कही। ज्ञानचंद जैन के मुताबिक उर्दू खड़ी बोली से निकली। तो ये सब नज़रियात हैं। सुलेमान नदवी का नज़रिया क्या है? सिंध में पैदा हुई। महमूद शिरानी का नज़रिया मैंने बताया पंजाब में पैदा हुई। शौकत सब्जवारी का नज़रिया ये है कि दुआबे गंगो जमन और हरियाणा उर्दू का मस्कन है और उर्दू दक्कन से निकली है। नसीरुद्दीन हाशमी की ये ख्याल है। इनकी किताब का नाम ही है दक्कन में उर्दू। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला सवाल कि लखनऊ का अवामी स्टेज ये किसकी तसनीफ है? तो लखनऊ का अवामी स्टेज सैयद मसूद हसन रिजवी अदीब की किताब है। लखनऊ का शाही स्टेज के नाम से भी इनकी एक किताब है। इनकी एक किताब का नाम अनीसियात है। सैयद मसूद हसन रिजवी अदीब के मुताबिक उर्दू का पहला ड्रामा राधा कन्हैया का किस्सा है, जो कि नवाब वाजिद अली शाह ने 1841-42 में लिखा था। हालांकि उर्दू का जो पहला ड्रामा, बाकायदा तौर से पहला जो उर्दू का ड्रामा तस्लीम किया जाता है वो कौन है? तो वो है अमानत लखनवी का इंद्र सभा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गालिब के सफर कलकत्ता का बुनियादी मकसद क्या था? गालिब ने जो कलकत्ता का सफर 1826 में शुरू किया और 1828 में वहां पे पहुंचे, तो इसका जो मकसद था वो क्या था? तो पेंशन बहाली की गरज से गालिब ने कलकत्ता का सफर किया था। अब देखिए, जब ये कलकत्ता गए तो पटना और मुर्शिदाबाद के रास्ते कलकत्ता पहुंचे थे और कलकत्ता में पूरे 2 बरस ये रहे थे। ठीक है, गालिब ने कलकत्ता के सफर के दौरान कानपुर, लखनऊ और बनारस में भी क़याम किया था। गालिब की मुलाकात लखनऊ में मीर अनीस से हुई थी। तो पेंशन बहाली की गरज से, पेंशन का कज़िया करने की गरज से ये गए थे कलकत्ता मिर्ज़ा गालिब। चलिए आगे बढ़ते हैं। दरअसल में से कौन जोश का मजमूआ कलाम नहीं है? देखिए, जोश के मजमूआ कलाम की बात करें
تو جوش کا جو مجموعہ کلام ہے پہلا روح ادب ہے، اس کے علاوہ شعلہ و شبنم اور فکر و نشاط بھی جوش ملیح آبادی کے مجموعہ کلام کا نام ہے۔ ان کے جو دیگر مجموعہ کلام ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ تو غور سے سنیے گا، میں جوش کے کچھ اہم مجموعہ کلام کی فہرست آپ لوگوں کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ نقش و نگار، جنون و حکمت، حرف و حکایت، آیات و نغمات، عرش و فرش، رامش و رنگ، سنبل و سلاسل، سیف و سبو، سرود و خروش، سموم و سبو، الہام و افکار، نجوم و جواہر، طلوع فکر، موجد و مفکر، گل بدنی ان کی نظم ہے، آگ ان کی نظم ہے، کسان کے نام سے ان کی ایک نظم ہے، ٹھیک ہے۔ کسان کے علاوہ جنگل کی شہزادی اور شکست زندان کا خواب بھی جوش ملیح آبادی کی اہم نظموں میں سے ہے۔ جوش ملیح آبادی کو شاعر شباب اور شاعر انقلاب کہا جاتا ہے۔ شاعر انقلاب ان کو عبدالرزاق ملیح آبادی نے کہا تھا۔ تو اب یہ تینوں تو جوش کے ہیں، مکاں و لامکاں یہ جوش کا نہیں ہے، تو ہمارا جواب چوتھا والا آپشن ہوگا۔ عکس اور آئینے کس تنقید نگار کی تصنیف ہے؟ تو سید احتشام حسین، جو کہ ماحول میں 1912 میں پیدا ہوئے اور الہ آباد میں 1972 میں انتقال ہوا، ان کی تصنیف کا نام ہے عکس اور آئینے۔ سید احتشام حسین ترقی پسند تنقید کے نقاد ہیں، سائنٹیفک نظریے کے یہ حامل تھے۔ ان کی جو اہم تنقیدی کتابیں ہیں ان میں تنقیدی جائزے، تنقید اور عملی تنقید، ذوق، ادب اور شعور، ادب اور سماج، روایت اور بغاوت، افکار و مسائل، اعتبار نظر، تنقیدی نظریات، اردو کی کہانی، اردو ساہتیہ کا اتہاس ہندی میں لکھا تھا، اردو ادب کی تنقیدی تاریخ، یہ سب سید احتشام حسین کی تصانیف ہیں۔ ویرانے کے نام سے انہوں نے افسانوی مجموعہ لکھا، ساحل اور سمندر کے نام سے ان کا سفر نامہ ہے۔ ان کے نزدیک نقاد کے لیے ضروری ہے کہ اس میں سماجی شعور کے ساتھ جمالیاتی احساس بھی ہو۔ ان کے بارے میں ایک قول محمد حسن کا کافی زیادہ مشہور ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پچھلے 35-40 سال سے اردو تنقید پر صرف ایک نقاد کی حکمرانی رہی، وہ ہیں سید احتشام حسین۔ کلیم الدین احمد ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ جب احتشام حسین لکھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ہاتھی خوش فعلیاں کر رہا ہے۔ تو یہ ہیں سید احتشام حسین، ان کے بارے میں میں نے کچھ اہم باتیں آپ لوگوں کو بتا دی۔ امید ہے کہ یہ آپ کے لیے امتحان میں فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اگلے سوال میں کیا پوچھا جا رہا ہے۔ کیا لطف جو غیر پردہ کھولے، جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے۔ تو یہ جو شعر ہے وہ کس مثنوی کا ہے؟ تو پنڈت دیا شنکر نسیم کی مثنوی ہے گلزار نسیم، اس میں یہ شعر آیا ہے۔ گلزار نسیم پنڈت دیا شنکر نسیم نے 1839 میں لکھی تھی اور یہ 1844 میں پہلی بار شائع ہوئی تھی۔ اصل قصہ کس نے لکھا تھا؟ عزت اللہ بنگالی نے 1722 عیسوی میں قصہ بقاولی کے نام سے فارسی نثر میں لکھا تھا۔ 1803 عیسوی میں منشی نہال چند لاہوری نے جان گلکرسٹ کی فرمائش پر مذہب عشق کے نام سے اسے اردو میں منتقل کیا تھا اور پھر مثنوی کے طور پر اسی قصے کو پنڈت دیا شنکر نسیم نے پیش کیا تھا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حالی نے مرثیہ غالب، جو غالب کا مرثیہ حالی نے لکھا تھا، کس ہیئت میں لکھا تھا؟ تو سب کو پتا ہے کہ یہ انہوں نے ترکیب بند ہیئت میں لکھا تھا 1819
1869 میں۔ اب بات ہو رہی ہے حالی کی، تو اردو کا برنارڈ شاہ حالی کو کہا جاتا ہے۔ پہلے خستہ ان کا تخلص تھا، بعد میں انہوں نے اپنا تخلص حالی کر لیا۔ پانی پت میں 1837 میں پیدا ہوئے تھے اور 1914 میں ان کا انتقال ہوا۔ دیکھیے ان کی تصانیف جو ہے ان میں مولود شریف، تریاق مسموم، شواہد الالہام، اصول فارسی، مجالس النساء، اسے ناول بھی کہا گیا ہے۔ ایک کتاب تھی جو مڈل جماعت کے بچوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے لکھی گئی تھی۔ ان پر ان کو انعام بھی ملا تھا 400 روپے، مجالس النساء پر حالی کو۔ مسدس انہوں نے لکھی تھی، مسدس مد و جزر اسلام، جو مسدس حالی کے نام سے مشہور ہے، سر سید احمد خان کی فرمائش پہ لکھی تھی۔ انہوں نے حیات سعدی لکھی تھی، اردو کی پہلی باقاعدہ سوانح حیات مانی جاتی ہے۔ 1886 میں سعدی کی سوانح حیات تھی۔ یادگار غالب انہوں نے لکھی تھی 1897 میں، اور حیات جاوید لکھی تھی 1901 میں، جس کو شبلی نے مدلل مدعی اور کتاب المناقب کہا تھا۔ انہوں نے دیوان اور مقدمہ شعر و شاعری اپنا تیار کیا تھا۔ مقدمہ شعر و شاعری 1893 میں ان کی لکھی گئی تھی۔ انہوں نے انجمن پنجاب لاہور کے مشاعرے میں 4 نظمیں پڑھی تھیں، برخاروت کے نام سے، نشاط امید کے نام سے، حب وطن اور مناظرہ رحم و انصاف۔ بہت ساری ان کی نظمیں ہیں، کلمت الحق، مناجات بیوہ، شکوہ ہند، قوم کی پاسداری، چپ کی داد، تعصب و انصاف، مسلمانوں کی تعلیم، یہ سب ان کی اہم نظمیں ہیں۔ 5 شخصی مرثیے بھی لکھے تھے۔ مرثیہ غالب لکھا تھا 1869 میں ترکیب بند ہیئت میں۔ اس کے علاوہ بڑے بھائی خواجہ امداد حسین کا مرثیہ لکھا تھا، مرثیہ حکیم محمود جان لکھا تھا، اور ملکہ وکٹوریہ کا بھی مرثیہ انہوں نے لکھا تھا ترکیب بند ہیئت میں، اور محسن الملک کا مرثیہ بھی انہوں نے لکھا تھا۔ ان کے جو تنقیدی نظریات ہیں، ان کی کتاب جس کا نام ہے مقدمہ شعر و شاعری، اس میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ انہوں نے شاعری کے لیے 3 چیزوں کو لازمی قرار دیا: تخیل، مطالعہ کائنات اور تفحص الفاظ کو۔ شعر کی خوبی میں انہوں نے 3 چیزیں بتائی کہ سادگی ہو، جوش ہو اور اصلیت ہو۔ مثنوی کو یہ سب سے زیادہ کارآمد صنف سخن قرار دیتے ہیں، غزل کو عشق و عاشقی کے دائرے میں محدود قرار دیتے ہیں، اور مرثیہ کے ذریعے اخلاق کی بہترین تعلیم ہو سکتی ہے ایسا کہتے ہیں۔ وزن اور قافیے کو شعر کے لیے ضروری نہیں سمجھتے ہیں۔ یہ باتیں آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے۔ ان کی کتاب مقدمہ شعر و شاعری کے رد میں مسعود حسین رضوی ادیب نے ہماری شاعری کے نام سے ایک کتاب لکھی تھی۔ اگلے سوال میں پوچھا جا رہا ہے کہ مسعود حسین خان نے کس علاقے کو اردو کا گہوارہ قرار دیا؟ سب کو پتہ ہے، نواح دلی کو مسعود حسین خان نے اردو کا گہوارہ قرار دیا ہے۔ پنجاب میں اردو، یہ بات محمود شیرانی نے کہی تھی۔ دکن میں اردو نصیر الدین ہاشمی نے کہا تھا، اور اردو سندھ میں پیدا ہوئی، یہ سلیمان ندوی کا ماننا ہے، لیکن نواح دلی کو اردو کا گہوارہ قرار دیا ہے مسعود حسین خان نے۔ ہم کو بھی کیا کیا مزے کی داستانیں یاد ہیں، لیکن اب تمہید ذکر درد و ماتم درد ماتم ہو گئیں۔ تو یہ جو شعر ہے، کس ناول سے اس شعر کا آغاز ہوتا ہے، یعنی اس شعر سے کون سا ناول شروع ہوتا ہے؟ تو امراؤ جان ادا مرزا محمد ہادی رسوا کا جو مشہور اور مقبول ترین ناول ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ تو یہ شعر چلتا ہے کہ ہم کو بھی کیا کیا مزے کی داستانیں یاد ہیں، لیکن اب تمہید ذکر درد ماتم ہو گئیں۔ ٹھیک ہے، میں اس داستان کے بارے میں اس ناول کے بارے میں کچھ اہم باتیں بتا دیتا ہوں۔ یہ جو ناول ہے کب لکھی گئی پوچھا جا سکتا ہے۔
बिल्कुल पूछा जाता है। तो इन्होंने अपना ये नावल लिखा था, कब लिखा था जी? 1899 में लिखा था, ठीक है, 1899 में लिखा था। और ये फ्लैशबैक की तकनीक में चलती है। अमीरन एक बच्ची होती है जिसको किडनैप कर लेता है दिलावर खान और ले जा करके लखनऊ में बेच देता है। लखनऊ में बेच देता है, कितने में बेचता है? 125 रुपए में, एक खानम जान नायिका के हाथों, ठीक है। और इस तरह से भोली भाली गांव की बच्ची उमराव जान बन जाती है, तवाइफ बन जाती है। तो ये जो शेर है, इससे नावल उमराव जान अदा शुरू होता है। कौन सा अफसाना कृष्णचंद्र का नहीं है? तिलिस्मे ख्याल, देखो तिलिस्मे ख्याल बेशक है, नज़ारे और पुराने खुदा, ये तीनों तो कृष्णचंद्र के हैं। बूढ़ी काकी, ये अफसाना प्रेमचंद का है, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद का है। बूढ़ी काकी अच्छा अफसाना है, पढ़ेंगे मजा आएगा। फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम लॉर्ड वेलेस्ली के किस दौर में हुआ? लॉर्ड वेलेस्ली के दौर में हुआ। इसका खात्मा किसके ज़माने में हुआ? देखो 10 जुलाई को सन 1800 ईस्वी में इसकी बुनियाद पड़ी, लेकिन क़याम की तारीख रखी गई 4 मई 1800 ईस्वी, क्योंकि एक साल पहले इन्होंने टीपू सुल्तान को हराया था। ये 24 जनवरी 1954 में ये बंद हो गया फोर्ट विलियम कॉलेज। और इस वक्त लॉर्ड डलहौजी था वायसराय, ठीक है, गवर्नर जनरल। तो इस लिहाज से देखा जाए तो पहला वाला ऑप्शन हमारा दुरुस्त होगा। फोर्ट विलियम कॉलेज का एहसान उर्दू पर वाकई है, माना जाता है। एक कौल है जो कि उनसे मुताल्लिक है कि जो एहसान मीर तकी मीर का उर्दू शायरी पर है, वही एहसान जो है जॉन गिलक्रिस्ट का उर्दू नस्र पे है। ये कौल किसका है आप लोगों को कमेंट में बताना है।